दुनिया की सबसे बड़ी बैंक डकैती जिसे एक खराब प्रिंटर ने नाकाम बना दिया। क्या आप सोच सकते हैं कि एक छोटा सा प्रिंटर $1 अरब की चोरी को कैसे रोक सकता है? 2016 में बांग्लादेश के सेंट्रल बैंक में ऐसा ही कुछ हुआ जब शुमाली कोरिया के हैकर्स ने दुनिया के सबसे बड़ी साइबर डकैती की मंसूबाबंदी की, लेकिन एक गैर मुतवक्के खराबी ने उनके मंसूबे को कैसे बर्बाद किया। इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कि किस तरह एक मामूली सी तकनीकी खराबी ने हैकर्स के इंतहाई मुनज़्ज़म और खतरनाक मंसूबे को नाकाम बनाया। क्या आप तैयार हैं इस नाकाबिले यकीन कहानी के हर राज को जानने के लिए? 2016 में शुमाली कोरिया हैकर्स ने बांग्लादेश के सेंट्रल बैंक से $1 अरब चोरी करने की कोशिश की और वो इसमें तकरीबन कामयाब भी हो गए थे। ताहम किस्मत या इत्तफाक से ये चोरी नाकाम रही और सिवाय $81 मिलियन के बाकी तमाम रकम की मुंतकिली रोक दी गई। ये कहानी शुरू होती है एक खराब प्रिंटर से। प्रिंटर तो जदीद जिंदगी का एक आम सा हिस्सा है और इसीलिए जब बांग्लादेश के सेंट्रल हेड बैंक में एक प्रिंटर खराब हुआ तो वहाँ लोगों ने वही सोचा जो हम सारे सोचते हैं कि ये कोई बड़ी बात नहीं, प्रिंटर तो एक झटके में ठीक हो जाएगा। लेकिन किसी को क्या खबर थी कि आज इस खराब प्रिंटर की वजह से $1 अरब की चोरी करने से हैकर्स कैसे नाकाम हो जाएंगे और सिर्फ $81 मिलियन हैकर्स बैंक से ले जाने में कामयाब हुए। प्रिंटर्स ने इनको $1 अरब की चोरी से कैसे बचाया? नाज़रीन इकराम, लेकिन ये ना तो कोई आम प्रिंटर था और ना ही कोई आम बैंक। ये बांग्लादेश का सेंट्रल बैंक था जिसकी जिम्मेदारी मुल्क में करोड़ों अरबों की करेंसी की देखभाल करना थी। अब आपको इस प्रिंटर की अहमियत का तो अंदाजा हो गया होगा। ये प्रिंटर अहम और खुफिया तो था ही, जो कि बैंक के इंतहाई हसास कमरे में लगा हुआ था। ढाका में बैंक के सदर दफ्तर में ये 10वीं मंजिल पर था। इस प्रिंटर का काम बैंक की लाखों डॉलर्स की लेन देन के रिकॉर्ड को प्रिंट करना था। बैंक के अमले को 5 फरवरी 2016 को सुबह 8:45 बजे पता चला कि ये प्रिंटर काम नहीं कर रहा है। उस वक्त के ड्यूटी मैनेजर जुबैर बिन हुदा कहते हैं कि हम समझे कि ये एक आम सा मसला है, ऐसे मसाइल पहले भी पेश आ चुके थे, मगर खुशआइन बात यह है कि एक खराब प्रिंटर की वजह से सारे बैंकों से चोरी करने वाले हैकर्स की सर्विस रोक दी गई थी। लेकिन इसके बावजूद हैकर्स $81 मिलियन को कैसे ले गए? ये तब मुमकिन हुआ कि हैकर्स पहले से ही बैंक के नेटवर्क में कई दिन पहले से ही घुस चुके थे और इसी लम्हे वो शायद सबसे बड़ा साइबर हमला कर रहे थे। इन हैकर्स का हदफ बैंक से $1 अरब चोरी करना था। इस पैसे को गायब करने के लिए हैकर्स का प्लान था कि वो जाली अकाउंट्स, फलाही तंजीमों, जुए खानों और साथियों के सोर्स को इस्तेमाल करके चोरी की हुई रकम को तकसीम करेंगे और इन सब का एक नेटवर्क इस्तेमाल करेंगे ताकि चोरी शुदा रकम को आर्जी उनके पास रखा जा सके। जब बैंक के अमले ने खराब प्रिंटर को ओके होने के बाद दोबारा ऑन किया, उन्हें काफी परेशानी की खबर मिली। उन्हें अमेरिकी फेडरल रिजर्व बैंक फीड से पैगाम मिल रहे थे कि बांग्लादेश के सरकारी बैंक अकाउंट इसी बैंक में हैं और फीड को यह पैगाम दिया गया था कि बांग्लादेश के अकाउंट में से तमाम रकम निकाल दी जाए, जो कि तकरीबन $1 अरब थी। बांग्लादेश बैंक ने अमेरिकी रिजर्व बैंक से वजाहत के लिए राब्ता किया कि आखिर ये हो क्या रहा है, मगर हैकर्स की चालाकी और तेज दिमागी की दुरुस्त टाइमिंग की वजह से उनका राब्ता भी नहीं हो सका। राब्ता ना होने में भी ये हैकर्स की चाल थी, क्योंकि बांग्लादेश में हैकर्स ने बैंक चोरी का ये ऑपरेशन रात 8 बजे के बाद शुरू किया, मगर उस वक्त न्यूयॉर्क में सुबह हो रही थी। यानी फीड को जो अहकामात दिए गए थे उन पर अमल उस वक्त होना था जब बांग्लादेश में लोग सो रहे हों। अगले दिन जुम्मा था और इन दिनों बांग्लादेश में जुम्मे और हफ्ते को छुट्टी होती थी, इसीलिए बैंक का सदर हेड दफ्तर बंद था। मगर जब बांग्लादेशी हुक्काम ने हैकर्स की ये चोरी पकड़ी तो न्यूयॉर्क में वीकेंड डे शुरू हो चुका था। अमेरिका में साइबर सिक्योरिटी के माहिर राकेश इस्तेहाना कहते हैं कि ये इस हमले की खूबसूरती या चालाकी थी कि जुमेरात की रात हमला करना खुद चुना गया था। जुम्मे को न्यूयॉर्क में काम हो रहा होता है, मगर बांग्लादेश
میں جمعہ کو چھٹی ہوتی ہے۔ جب تک بنگلہ دیشی بینک واپس آن لائن ہوتا ہے، امریکہ میں فیڈ بند ہو چکا ہوتا ہے۔ اسی طرح چوری کی رقم پکڑنے میں 3 دن کی تاخیر ہو سکتی تھی، اور اس کے علاوہ ہیکرز کے پاس ایک اور چالاکی بھی تھی۔ جب انہوں نے فیڈ سے پیسے واپس نکال لیے، انہیں یہ رقم کہیں بھیجنی تھی۔ انہوں نے رقم فلپائن کے دارالحکومت منیلا میں بھیجی۔ 2016 میں پیر 8 فروری کو قمری نئے سال کا پہلا دن تھا، اور ایشیا میں کئی ممالک میں اس دن کی وجہ سے چھٹی تھی۔ فلپائن، بنگلہ دیش اور امریکہ کے وقت میں فرق کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ہیکرز نے 5 دن کے پلان کے تحت پیسے چوری کرنے تھے، اور اس سب کے لیے ان کے پاس وقت بھی کافی تھا۔ بعد میں پتہ چلا کہ لیزارس گروپ 1 سال سے بنگلہ دیش کے سینٹرل بینک میں موجود تھا۔ ہیکرز نے 4 فروری کو رات 8:36 پر ہیکرز نے رقم منتقل کرنا شروع کر دی۔ انہوں نے 35 ٹرانزیکشنز کرنا تھیں، جن کی کل رقم $951 ملین تھی، جو کہ بنگلہ دیش کے فیڈ میں پڑے تقریباً سارے پیسے تھے۔ چوروں نے پیسے غائب کرنے کی مکمل منصوبہ بندی کی تھی، مگر جیسے بالی ووڈ کی فلموں میں ہوتا ہے، ایک چھوٹی سی چیز ان کے آڑے آ گئی تھی۔ وہ چیز بھی یہ صحیح چلتا ہوا پرنٹر ہی تھا، لیکن جب بینک کا پرنٹر اچانک خراب ہو گیا اور بینک عملے کو ٹرانزیکشنز کی رپورٹس ملنا بند ہو گئیں، تو انہیں مشکوک سرگرمیوں کا علم ہوا۔ یہی خرابی ہیکرز کی منصوبہ بندی کے راستے میں رکاوٹ بنی، اور بینک کے حکام کو چوری کا پتہ چل گیا، جس سے باقی رقم کی منتقلی کو روکا جا سکا۔ ان ہیکرز کے راستے میں بس آخری ایک رکاوٹ رہ گئی تھی، 10ویں فلور کا وہی پرنٹر جو بریک ہو چکا تھا۔ بنگلہ دیشی بینک نے اپنی تمام ٹرانزیکشنز کا پیپر پر ریکارڈ رکھنے کا نظام اس پرنٹر میں بنایا ہوا تھا۔ یہ پیپر نظام ہیکرز کی کوشش کا راز فوراً فاش کر سکتا تھا، اسی لیے انہوں نے اپنی اس آخری پریشانی کو ختم کرنے کے لیے اس کے سافٹ ویئر کو ہیک کیا اور اسے نکارہ کر دیا۔ انہیں معلوم پڑا کہ ہیکرز نے بینک کے اہم نظام سوئفٹ کا کنٹرول حاصل کر لیا تھا۔ یہی نظام دنیا بھر میں ہزاروں بینک استعمال کرتے ہیں تاکہ وہ پیسوں کے لین دین کا حساب رکھ سکیں۔ ہیکرز کو سوئفٹ نظام میں کوئی کمزوری نہیں ڈھونڈنی پڑی، وہ تو بنگلہ دیشی بینک کے اندر پہنچے ہوئے تھے۔ جلد ہی بنگلہ دیشی بینک کے حکام کو یہ سمجھ میں آنے لگا کہ $81 ملین کی رقم ہیکرز نے کہاں اور کدھر ٹرانسفر کی۔ اور بھی پریشانی اس وقت بڑھ گئی جب بنگالی حکام کو یہ پتہ چلا کہ مکمل کر لی گئی ٹرانسفرز اور ٹرانزیکشنز اب واپس نہیں ہو سکیں گی۔ کچھ پیسے فلپائن پہنچ چکے تھے اور کچھ اور جگہوں پر۔ 2015 میں جب ہیکرز کے بنگلہ دیشی بینک کے نظام میں گھسے چند ماہ ہو چکے تھے، ان ہیکرز کے ساتھیوں نے 4 بینک اکاؤنٹس بنائے۔ اب اگر دیکھا جائے تو اس وقت بھی شک پر مبنی کچھ اشارے موصول ہوئے تھے۔ ان اکاؤنٹس کو بنانے کے لیے ہیکرز کے ان ساتھیوں نے جو ڈرائیونگ لائسنس استعمال کیے تھے وہ بھی جعلی تھے۔ اکاؤنٹس کھولنے والے سارے افراد نے یہی کہا کہ ان کی ایک جیسی ہی نوکری ہے، حالانکہ مختلف کمپنیوں کے نام بھی ان ہیکرز کے ساتھیوں نے اکاؤنٹ اوپن کراتے وقت دیے تھے کہ ہیکرز کے ان ساتھیوں نے جو اکاؤنٹس اوپن کروائے تھے، کئی ماہ تک یہ اکاؤنٹ $500 کے ابتدائی ڈپازٹ کے ساتھ خاموش پڑے رہے، اور لیزارس گروپ کے ہیکرز نے انہیں نہیں چھوا۔ مگر جب لیزارس گروپ نے اپنا کام شروع کیا تو یہی اکاؤنٹ ان ہیکرز کے کام آئے۔ سوال تو یہ ہے کہ بنگلہ دیش کے سارے بینکس خالی کرنے والے یہ ہیکرز کون تھے؟ تفتیش کاروں کے مطابق ان کے ڈیجیٹل نشانات سے معلوم ہوتا ہے کہ ان ہیکرز کا تعلق شمالی کوریا کی حکومت سے تھا۔ FBI کے مطابق بینک میں ایک شخص ان ہیکرز کے جھانسے میں آ گیا تھا اور اس نے وہ دستاویزات ڈاؤن لوڈ کیے جن میں کمپیوٹر وائرس چھپائے گئے تھے۔ تاہم FBI کے مطابق بنگلہ دیش کے بینک پر یہ حملہ کئی برسوں کی منصوبہ بندی اور محنت کے ساتھ کیا گیا، اور اس میں ایشیا بھر میں پھیلے ایسے ہیکرز جنہیں شمالی کوریا حکومت کی حمایت حاصل تھی
तब ही उन्हें भी इस्तेमाल किया गया। लेकिन बांग्लादेशी हुक्काम को ये तक याद न रहा जिस हुनरमंदी के साथ बांग्लादेश बैंक की हैकिंग की गई थी। अगर हैकर्स और उनके साथी $1 अरब चोरी करने में कामयाब हो जाते तो बांग्लादेश के तमाम बैंकों में पड़े गए डॉलर्स या रकम खत्म हो जाती। उम्मीद है ज़म टीवी की ये वीडियो भी आपको पसंद आई होगी। आप अपने दोस्तों से इसे भरपूर शेयर और लाइक करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट शानदार वीडियो में। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें।